अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात मुज़म्मिल सोहरावर्दी के साथ। मैं हूं आपकी मेजबान इक़रा रियाज। हमारे साथ मौजूद है आपके पसंदीदा तज्ज़िया निगार मुज़म्मिल सोहरावर्दी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। क्या हाल है सर आपका? बिल्कुल ठीक ठाक। वालेकुम सलाम। आप सुनाएं? ठीक है। मैं ठीक हूँ, अल्लाह पाक का शुक्र है। सर, आज के हमारे शो के टॉपिक्स होंगे इलेक्शन ट्रिब्यूनल की तश्कील के लाहौर हाई कोर्ट और इलेक्शन कमीशन के तमाम फैसले जो हैं वो मुअत्तल हो गए हैं। शंघाई ताउन तंजीम का इजलास, शहबाज शरीफ साहब की शिरकत हुई है। फिर उसके बाद जस्टिस शहजाद की बेटी की गाड़ी से जो दो नौजवानों की हलाकत हुई थी, उनके वर्सा ने एहतजाज किया है। तो सर, सबसे पहले पहले टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। तो सर, एक बड़ा फैसला सामने आया इलेक्शन ट्रिब्यूनल की तश्कील के लाहौर हाई कोर्ट और इलेक्शन कमीशन के ये जो फैसले मुअत्तल हुए हैं, इस मुतालिक आप क्या कहेंगे? अंदर की बात क्या है? देखिए, मैं समझता हूँ सुप्रीम कोर्ट ने लाहौर हाई कोर्ट के साथ बहुत रियायत और बहुत नरमी बरती है इसमें। ये दुरुस्त है कि उन्होंने जो ट्रिब्यूनल बनाने का फैसला किया था वो फैसला मुअत्तल कर दिया गया है, और वो ट्रिब्यूनल जो लाहौर हाई कोर्ट ने एक जुडिशल ऑर्डर के जरिए बनाए थे उनको खत्म कर दिया गया है। लेकिन साथ साथ ये भी है कि ये जो ऑर्डर था लाहौर हाई कोर्ट का, ये री राइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन था, आइन से तजावुज था। जो अख्तियार लाहौर हाई कोर्ट को था ही नहीं, वो उसने इस्तेमाल कैसे कर लिया। आइन ने जो इख्तियार लाहौर हाई कोर्ट को नहीं दिया, वो इख्तियार लाहौर हाई कोर्ट ने एक जुडिशल ऑर्डर के जरिए हासिल किया, जो री राइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है। बजाय इसके कि सुप्रीम कोर्ट आज लाहौर हाई कोर्ट के उन जज साहब की सरजनिश करता, सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर सिर्फ मुलतवी किया, जो मैं समझता हूँ बहुत रियायत की है उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के साथ। उनको सुप्रीम कोर्ट को ऐसा नहीं करना चाहिए था। इस तरह तो हाई कोर्ट के जजेस को शय मिलती है कि हम कोई भी गलत फैसला कर लें, कोई फर्क नहीं पड़ता, ज्यादा से ज्यादा ऊपर से मुलतवी हो जाएगा ना। लेकिन ये कोई अच्छी रिवायत नहीं है। अगर आप नीचे, अगर एक बंदे जज ने कानून और आइन से मारवा फैसला किया है, उसने एक ऐसा फैसला किया है जिससे पाकिस्तान के आइन और कानून की नफी होती है, और आप उस पर उसको जाने देते हैं और उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करते, तो फिर बाकी जजेस भी ये सोचते हैं कि अगर हम आइन से बाहर निकलकर कोई फैसला करेंगे, अगर हम कोई आइन से तजावुज करके फैसला करेंगे तो हमारा कुछ नहीं होगा, कोई फर्क नहीं पड़ता, चल गया तो चल गया, ना चला तो ना चला। तो एक तो मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट को जब ये समझ आ गई कि लाहौर हाई कोर्ट का फैसला ठीक नहीं है और री राइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है, बड़ी रियायत की है। ये जो ब्रदर जजेस वाला मामला है ना, कि जी मेरा साथी जज है, ब्रदर जजेस हैं, और आप ब्रदर जजेस के साथ रियायत करते हैं, ये सारी तबाही पाकिस्तान में ब्रदर जजेस ने की है। ये जो ब्रदर जजेस का कॉन्सेप्ट है ना, कि सब जज भाई हैं, सब जज भाई हैं, भाई भाई का भाई होता है, भाई एक जज दूसरे जज का भाई है, इसने पूरे निजाम अदल को कोलैप्स कर दिया है। एक आप किसी जज के खिलाफ कार्रवाई इसलिए नहीं करते कि ब्रदर जजेस है ना जी। देखें, ब्रदर जजेस के साथ बड़ा ख्याल करना चाहिए, ब्रदर जजेस के बच्चों का ख्याल करना चाहिए, ब्रदर जजेस के दामाद का ख्याल करना चाहिए, ब्रदर जजेस के आपको बेटियों का ख्याल करना चाहिए। तो मेरे ख्याल में ये जो सिर्फ फैसला मुअत्तल किया गया है, ये बहुत रियायत की गई है लाहौर हाई कोर्ट के साथ। वरना जिन चीफ जस्टिस साहब ने ये नोटिफिकेशन ऑर्डर किया, जिन जज साहब का ये जुडिशियल ऑर्डर था, दोनों ने री राइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन किया है, दोनों ने जुडिशियल एक्टिविज्म का शुमार किया है। तो मैं तो समझता हूँ कि दोनों को सजा मिलनी चाहिए थी। और सिर्फ फैसला, जब जहां ये बात साबित हो जाए कि निचली अदालत का फैसला आइन और कानून के मुताबिक नहीं है, री राइटिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है, वहां एक्शन होना चाहिए। वरना बहुत ही, मेरा मतलब है कि तबाही हो जाती है, नीचे ऐसे ऐसे फजूल फैसले आ जाते हैं जिनकी आइन और कानून में कोई गुंजाइश नहीं है। तो मेरे नजदीक तो आज सुप्रीम कोर्ट में काजी फायद ईसा ने लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम को बचा लिया है, वरना वो बचते नहीं। सर, आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे शंघाई ताउन तंजीम के इजलास को। और इस मुतालिक वजीर आजम शहबाज शरीफ की जानिब से उसमें शिरकत की गई, इजहार ख्याल भी किया गया, और काजाकिस्तान के जो सदर है उनसे भी मुलाकात हुई। आप इस मुतालिक आप क्या कहेंगे? देखिए, वो पुतिन से भी मिले हैं, वहाँ उन्होंने बात की है सेंट्रल एशिया की रियासतों के साथ ताउन की, माशी, वो सब कुछ तो अपनी जगह है। लेकिन उन्होंने फ़लस्तीन की बात की है, जो मेरे नज़दीक ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसराइल के ख़िलाफ़ बात की है, गज़ा की बात की है, फ़लस्तीनियों की शहादतों की बात की है, इसराइल के मज़ालिम की बात की है, जंगी जराइम की बात की है। तो अब एक तरफ तो पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म है जो शंघाई ताउन तंजीम में
بیٹھ کے فلسطین کا مقدمہ لڑ رہا ہے، اسرائیل کے خلاف بات کر رہا ہے، اسرائیل کو جنگی جرائم کا مرتکب کہہ رہا ہے، اور دوسری طرف تحریک انصاف ہے جن کے لیے اسرائیل جو ہے قرارداد یو این ورکنگ گروپ میں پیش کر رہا ہے۔ تو یہ آپ دیکھ لیں کہ کون اسرائیل کے ساتھ ہے اور کون اسرائیل کے خلاف ہے، کون اسرائیل کے تعاون سے پاکستان کے خلاف مہم چلا رہا ہے اور کون اسرائیل کے خلاف شنگھائی تعاون تنظیم میں بات کر رہا ہے۔ یہ بات اب کلیئر ہو جانی چاہیے نا کہ آج شہباز شریف نے تو شنگھائی تعاون تنظیم میں اسرائیل کے خلاف کھل کر بات کی ہے، فلسطین کے حق میں بات کی ہے، اور دوسری طرف جو اب ان کے منہ سے فلسطین اور اسرائیل نکلتا نہیں کیونکہ اسرائیل مدد کر رہا ہے۔ تو ایک طرف تو آج میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ شہباز شریف نظر آتا ہے روس اور چین کے ساتھ کھڑا ہوا، آج شنگھائی تعاون تنظیم میں بھی یہ فرق بالکل واضح طور پہ نظر آیا ہے، اور یہ فرق روز بروز عیاں ہوتا جا رہا ہے کہ یہودی لابی کس کے ساتھ ہے۔ کون وزیر اعظم تھا تو پاکستانی وفود اسرائیل کے دورے پہ جا رہے تھے، بیرون ملک مقیم پاکستانی جن کے پاس امریکن پاسپورٹ تھے وہ اسرائیل کے دورے پر کس کی حکومت میں جا رہے تھے؟ عمران خان کی حکومت میں یہ دورے ہوئے ہیں سارے، اور یہ سارے وہی لوگ تھے جو پی ٹی آئی کے امریکہ میں آج لابی کر رہے ہیں یہودی لابی کے ساتھ۔ یہ عمران خان کے دورے حکومت میں پاکستان اسرائیل کے تعلقات کے لیے اسرائیل کے دورے کر رہے تھے اور حکومت پاکستان کی آشیرواد حاصل تھی۔ لیکن ہمارے ہاں چونکہ سوشل میڈیا پہ آپ جو مرضی کر لیں، امپورٹڈ حکومت کا منترا چلا دیا گیا، جو خود یہودیوں کے سر پہ سیاست کر رہے تھے انہوں نے دوسروں کو ایجنٹ ثابت کر دیا۔ ایسا ہوتا ہے، گوئبلز کے جھوٹ چل جاتے ہیں، یہ بھی چل گیا، لیکن بہرحال آہستہ آہستہ صورتحال کلیئر ہو رہی ہے اور سچ لوگوں کے سامنے آ رہا ہے۔ سر آگے بڑھتے ہوئے کچھ بات کریں گے جسٹس شہزاد کی بیٹی سے کی گاڑی سے جو حادثہ ہوا تھا، دو نوجوان جو دم توڑ گئے تھے، ان کے ورثاء کی جانب سے احتجاج کیا گیا، اس متعلق آپ کیا کہیں گے؟ اندر کی بات کی وہ ڈی چوک پہ احتجاج کر رہے تھے، اس کے ورثاء اور سپریم کورٹ تک جانا چاہتے تھے۔ میرے خیال میں تو میرا مطلب ہے کہ اگر اس ملک میں کوئی نظام انصاف موجود ہے، اور اگر آج ویسے سوشل میڈیا پہ خط چل رہا تھا کہ جیسے شہزاد چوہدری صاحب نے ریکیوز کر دیا کہ جب تک میری بیٹی کا معاملہ طے نہیں ہوتا تب تک میں بطور جج فرائض نہیں انجام دوں گا، لیکن پھر بعد میں نے چیک کیا تو وہ خط فیک تھا اور وہ جعلی تھا۔ جو اپنی بیٹی کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے جنہوں نے اتنا بڑا کھیل کھیلا ہے، پھر اسلام آباد کا واقعہ پنڈی کا بنا دیا، اس کے بعد ان کا بیٹا تھریٹ کرتا رہا، اس کے بعد ویڈیوز غائب کرنے کی کوشش کی، پھر وہ سی سی ٹی وی فوٹیج مل گئی، پھر اس کے بعد گاڑی رجسٹرار نے جا کے سپرداری پہ لی۔ تو ایسا تو کوئی کرمنل ہی کر سکتا ہے، کوئی جج ایسے نہیں کر سکتا، لیکن افسوس کی بات ہے کہ ایک جج نے ایسے کیا جو ایک صوبے کا چیف جسٹس ہائی کورٹ کا بن گیا، پھر اس کے بعد اب وہ سپریم کورٹ کا جج بن گیا ہے، اور ہم سب اس کے آگے بے بس ہیں۔ وہ جن کے بچے مر گئے ہیں وہ روز احتجاج کر رہے ہیں، لیکن ریاست کا کوئی بھی ستون ان کے ساتھ نہیں کھڑا ہے، اور اس ملک کی عدلیہ کی کان پر بھی جوں نہیں رینگ رہی۔ بھی آپ ایک جوڈیشل کمیشن ہی بنا دیں، آپ ایک جی آئی ٹی بنا دیں، آپ سچ تو سامنے آنے دیں۔ یہ جو بردر ججز کا معاملہ ہے نا، بردر ججز بردر ججز بردر ججز، بردر جج کی بیٹی نے کیا ہے تو کوئی بات نہیں، بردر جج نے کیا ہے تو میرا مطلب ہے یہ بردر جج کی بیٹی قتل بھی کر دے تو وہ جائز ہے، اور اب عام آدمی سیاستدان کا بچہ ہوتا تو ان تک انہوں نے پٹھا تانگ دینا۔ بہرحال بڑے افسوس کی بات ہے کہ ان کے احتجاج کو بھی کوئی سنوائی نہیں مل رہی۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کے اندر کی بات، ہمیں دیجیے اجازت، آپ سے ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، اللہ نگہبان۔